अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका प्रोफेसर मज़हरुल्लाह कुरैशी और आप देख रहे हैं PFG न्यूज़। हमने ईरान के मुख्तलिफ़ शहरों के बाज़ारों का स्ट्रीट वॉक तारुफ आपको पेश किया है पिछली एपिसोड्स में और पिछली वीडियोस में। तो आज तेहरान का हम एक ऐसा कदीमी बाज़ार जिसको बाज़ार मौलवी कहते हैं उसका तारुफ करवाएंगे, स्ट्रीट वॉक करेंगे और आपको दिखाएंगे। ये एक बहुत ही कदीमी बाज़ार है, जैसे हमारे लाहौर में शाह आलम मार्केट, शाह आलमी बाज़ार, रंगमहल बाज़ार, कश्मीरी बाज़ार की तरह का ये बाज़ार है। और इसमें हर चीज़, ज़रूरियात ज़िंदगी की हर चीज़ बड़ी सस्ते दामों में यहाँ से मिलती है बनिस्बत दूसरे बाज़ारों की। वाह वाह। मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे ड्राई फ्रूट की मार्केटें हैं और तमाम अशिया जो एक गरीब फैमिली, बहुत बड़ी अमीर फैमिलियों की तो नहीं मैं बात करता, लेकिन आम वो लोग जो मतवसत तबके से ताल्लुक़ रखते हैं वो इस बाज़ार में आते हैं। ये देखें, ये चौराहे बाज़ार मौलवी है। अब इस तरफ हम जा रहे हैं और ये बना हुआ है एक गेट। वाह, ये चौराहा जो हम यहाँ पे पाकिस्तान में इन्हू चौक कहते हैं। इस बाजार में रश बहुत होता है। ये अभी शुरुआत हैं, बाज़ार का बाहर का हिस्सा है। तो जैसे जैसे ही हम अंदर जाएंगे आपको बहुत मज़ा आएगा इस बाज़ार को देखने। खुश्क मेवा, मैं ईरान में ये खुश्क मेवा जो है इसमें तुख्मे होते हैं बीजों के, और जैसे हमारी मूंगफली हम बड़े शौक़ से सर्दियों में खाते हैं, तो वो यहाँ पे बड़ी कम कीमत पे मिल जाती हैं। और ये देखें, वाह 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 वाह, ओ पावे हाँ जी, बड़े पाए भी है और छोटे पाए भी। हमने एक दफ़ा वो तेहरान में था तो बड़ा दिल कर रहा था पाए खाने को, और सुबह का नाश्ता तो फिर हम एक बड़ा पाया लेके आए थे और इसको सारी रात उसको पकाया था और सुबह हमने इसका नाश्ता किया था। ये देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, यहाँ पे देखें, ये जो तुख्मे, मैं आपको ये जो ड्राई फ्रूट है तुख्मा, इसे कहते हैं, तुख्म कहते हैं बीज को, और अंडे को फ़ारसी में तुख्म मुर्ग कहते हैं, यानी मुर्ग का तुख्म तो अंडा। तो ये बीज हैं। ईरानी लोग, सर्दियाँ होती हैं ना वहाँ पे, तो सर्दियों की वजह से वो इसका इस्तेमाल करते हैं। फिर ये देखें, ये किशमिश भी होगी यहाँ पे, ज़ाफ़रान भी यहाँ पे बड़ी सस्ती मुहैया होती है। बाज़ार कदीमी है। ये तो अभी बाहर का हिस्सा है ना, अभी आपको मैं अंदर बाज़ार की भी सैर करवाऊँगा। वाह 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 वाह। मतवसत तबके के लोग यहाँ पे ख़रीदो फ़रोख्त के लिए आते हैं
اس کا نام ہے بازار مولوی، اور اس کے اندر مختلف دوسرے بازار ہیں جن کا نام ہے، لیکن یہ مجموعی طور پہ یہ منطقہ بازار مولوی کہلاتا ہے۔ میں تو بہت پیدل چلا کرتا تھا، شوش سے نکلتا تھا اور بازار مولوی گزرتے ہوئے بازار بزرگ اور توپ خانہ یعنی میدان امام خمینی اور پھر سارا تہران پیدل ہی چل کے، بڑا مزہ آتا۔ ابھی میں آپ کو قدیمی بازار کے اندر بھی لے کے جاؤں گا۔ یہاں پہ سارے بیج، ڈرائی فروٹ اور چاکلیٹ اور مختلف انواع کی اشیاء، یہ سب چاکلیٹ ہے، ہاں جی۔ واہ واہ، یہ اوپر یہ دیکھیں، یہ کشمش ہے، یہ کشمش ہے، اور بڑی اعلیٰ کوالٹی کی کشمش۔ واہ واہ واہ، یہ دیکھیں، یہ کئی بازار اندر سے نکلتے ہیں جو بازار قدیمی۔ آپ نے کبھی لاہور کا اچھرا بازار دیکھا ہوگا؟ مین بازار تو ہے، اس کے اندر گلیوں میں بڑی بڑی دکانیں بن گئی ہیں، گلیاں، سارا اچھرا جو ہے نا وہ اچھرا بازار کہلاتا ہے۔ بالکل اسی طرح یہ بازار مولوی بھی اسی طرح ہیں، رش بہت ہے یہاں پہ، لوگ اپنی ضروریات کی چیزیں اور خریدنے کے لیے آتے ہیں، سارا سال یہاں پہ رش رہتا ہے، ایسے ہے جیسے شب عید ہو، لوگ خریداری کر رہے ہیں۔ واہ، یہ اتنا مشہور بازار ہے کہ آپ تہران میں کسی بھی حصے میں ہونا تو آپ ٹیکسی والے کو، یا بسیں بھی چلتی ہیں، اس کے شمارہ بھی ہوتا ہے یہاں پہ آنے کے لیے، لیکن اگر آپ ٹیکسی والے کو کہیں گے کہ بازار مولوی جانا ہے تو وہ آپ کو سیدھا یہاں پہ لے آئے گا۔ یہ سب چاکلیٹس ہیں۔ آگے چل کے پھر میں آپ کو دوسرا بازار، گلیوں میں جائیں گے، قدیمی بازار۔ یہ ثقافت ہے ایران کی، یہ کلچر ہے، یہ زعفران، یہ دیکھیں، یہ زعفران۔ مجھے نہیں پتا کہ یہاں پہ وہ ہول سیل زعفران ملتی ہے، کبھی اتفاق تو نہیں ہوا۔ میں تو خراسان سے، مشہد سے زعفران لیتا ہوں، ہول۔ یہ بس آتی ہے جی، اس جگہ پہ آتی ہے بس، یہ اب بہارستان کی طرف جا رہی ہے۔ ہاں، جب آپ تہران میں تہران گردی کریں گے تو پھر آہستہ آہستہ آپ کو سب چیزوں کا پتہ چل جائے گا۔
ये देखें, ये बाजार कदीमी है, इसका स्ट्रक्चर भी ऐसा ही बना हुआ है। हाँ, जैसे ये ऊपर आप छत की तरफ देखें, ये बहुत पुराना बाजार है। जैसे हमारे अंदरूनी शहर के बाज़ार अगर आप देखते हैं, ख़ुसूसन कश्मीरी बाज़ार, रंगमहल बाज़ार, सूहा बाज़ार, तो बिल्कुल उसी तरह आपको ये मिलेंगे। इसकी छतें भी वो पुराने तरीके से बनाई हुई हैं और वहीं पे घर भी हैं लोगों के ऊपर। हाँ, अब यहाँ पे ये मुख्तलिफ, कभी आपने लाहौर का नौलखा बाज़ार देखा होगा, लंडा बाज़ार देखा होगा। ये उस तरह की चीज़ें, ज़रूरियात, बच्चों के कपड़े, टॉयज़ और छोटी छोटी चीज़ें, कफ्श यानी शूज़, जूते बच्चों के, और बड़े सस्ते दामों। यानी बाहर के मेन की जो मार्केटें हैं, बड़ी बड़ी मार्केटें हैं, और ये तकरीबन 100-150 रुपये में, पाकिस्तानी 100-150 रुपये उसके हिसाब से तुमन। आजकल तो तुमन जो है वो काफ़ी डाउन हुआ है कि हमारा 1000 रुपया पाकिस्तानी, उनका 1 लाख या 1 लाख से 30,000 40,000 तुमन तक हमारा 1000 रुपये में हमें उनके तुमन मिल जाते हैं। तो इस 1.5 लाख तुमन में से अगर आप ये बच्चों के जूते 5,000 तुमन से 10,000 तुमन, 15,000 तुमन, इतने हो गए, लेकिन उनके लिए ये बड़ा महंगा हो जाता है कि 10,000 तुमन। तो हम जब जाते हैं तो हमारे करेंसी की जब तब्दीली आती है, ये हम बाहर आ गए हैं। ये बाहर का मंजर है। अब हम दूसरी तरफ, दूसरे बाजार की तरफ जाएंगे। देखो ना, वाह वाह वाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। वो हमें देखो जी, वो रंगमहल सानू या मसलन वो बिल्कुल वैसे ही याद दिला रहा है जैसे लाहौर के बाजार हैं। हाँ जी, बाहर वो सब्जी की रेहड़ियाँ भी लगी हुई हैं। ये मौलवी का इलाका जो है ये कदीमी वाह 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 वाह। वाह वाह वाह। होल सेल की दुकानें भी हैं यहाँ पे। बाज़ार बुज़ुर्ग जो ये आइंदा वीडियो मैं बाज़ार बुज़ुर्ग पर बनाऊंगा, उसमें आप देखेंगे कि कमाल की अशिया वहाँ पे होल सेल रेट पे भी बाज़ार बुज़ुर्ग मिलती है। इसी तरह इस यहाँ पे ये देखें, ये हम अब उसके अंदर जा रहे हैं एक कदीमी बाज़ार के। हाँ जी, ये दिल्ली दरवाज़ा मुझे की याद आ गई। बिल्कुल इसी तरह हमारे अंदरूनी शहर के लोहारी दरवाज़ा और दिल्ली दरवाज़े की तरह हम अंदर बाज़ारों में जा रहे हैं। वाह वाह वाह।
یہ اس کے اندر کا وہ ہاتھا ہے ایک بازار کا، اور یہ وہ لوگ ہیں جو جہاں سے آپ چیزیں خریدتے ہیں، تو پھر یہ بار بار جو ہے یہ یہاں پہ رکھ کے آپ کو باہر، کیونکہ وہ بڑا ٹرک یا گاڑی اندر نہیں آ سکتی، تو یہ پھر باہر آپ کو لے جاتے ہیں۔ یہ ڈیفینیٹلی ہول سیل مارکیٹ ہے۔ تو جو اطراف کے تہران کے اطراف کے دکاندار، چھوٹے چھوٹے دکاندار، وہ یہاں سے چیزیں لے کے جاتے ہیں، اکبری منڈی کی طرح ہی ہے۔ دیکھیں جی، ہر ایک کی روزی لگی ہوئی ہے۔ ہم یہ تہران کو دیکھ رہے ہیں، ہمارے جو دوست احباب ایران جاتے ہیں نا زائرین، وہ ان کو چاہیے کہ یہ دکھائیں۔ جو ہمارے یوٹیوبرز ولاگرز جاتے ہیں، ان کو تو ان چیزوں یہاں کا پتہ ہی نہیں ہے، نہ ان کو فارسی آتی ہے، نہ ان کو ان بازاروں کا پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ ہے اصل میں ہمارا کلچر۔ اب تھوڑا سا میں آگے ذرا کر دیتا ہوں۔ ہاں جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تہران جائیں تو بڑی مارکیٹوں سے پرچیز تو کریں، آپ کی مرضی ہے، لیکن ان بازاروں کو بھی چیک ضرور کیجیے گا۔ یہ سوغات ہیں، یہ جو تخمیں جو ہوتی ہے نا، بیج جو ہوتے ہیں مختلف، یہ سردیوں میں جو لوگ کھاتے ہیں۔ آج کل تہران میں سردیاں شروع ہو گئی ہیں۔ ہاں جی، کل رات کو میری بات ہوئی تہران میں، تو وہ کہتے ہیں سردی شروع ہو گئی ہے، لیکن اس طرح کی سردی ابھی نہیں ہے۔ وہ ابھی تو نومبر ہے، دسمبر جنوری میں وہاں پہ برف باری بھی ہوتی ہے۔ یہ جو ویڈیو ہے یہ تقریباً مارچ کی ہے۔ مارچ کے مہینے میں 21 مارچ کو عید نوروز ہوتی ہے، تو یہ مارچ کے اینڈ کی یا مارچ کے مڈل کی ہے، جہاں پہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں نے گرم کپڑے کم پہنے ہوئے ہیں، اور نوجوان تو خیر ان کو تو سردی نہیں لگتی، ہمارے جیسے بوڑھے بندوں کو سردی لگتی ہے۔ تو یہ مارچ اپریل کی ویڈیو ہے، اگر میں کوئی غلطی نہیں کر رہا تو۔ واہ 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 واہ، بکریاں دے گوشت بھی تے جناب کلا پاچے، یہ دیکھے یہ بول رہے ہیں۔ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک، ماشاء اللہ۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی ہماری بازار مولوی کی کاوش۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو ہمارے PFG نیوز کو سبسکرائب اور اس ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ اجازت دیجیے، پروفیسر مظہر اللہ قریشی، اللہ نگہدار۔